अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है क्लास 6 का हिस्ट्री चैप्टर नंबर 2 का इंडस वैली एंड चाइनीज़ सिविलाइजेशन के बारे में हमारा मेन चैप्टर है, जिसमें हम शिंग एंड जू गवर्नेंस एंड रिलीजन के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले लेक्चर के अंदर हमने चाइनीज़ डायनेसिटीज़ के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है। तो आज हम शिंग एंड जू गवर्नेंस एंड रिलीजन के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें शिंग डायनेसिटी वाज रूल्ड बाय एब्सोल्यूट मोनराक निज़ाम के ऊपर वो काम करते थे, यानी कि उसके निज़ाम के ऊपर बेस थे। मोनराक निज़ाम के अंदर होता क्या है, शाही निज़ाम में जैसे कि आजकल इंग्लैंड के अंदर आपको नज़र आते हैं, तो इस निज़ाम के अंदर एक किंग होता है या क्वीन होता है। आजकल इंग्लैंड के अंदर क्वीन है, तो किंग होता है और उसके साथ साथ बाकी उसके नीचे काम करने वाले लोग होते हैं। तो वो उस वक़्त तक काम करते रहते हैं जब तक वो रिटायर ना हो, ठीक है, या वो क्या है उसका वफ़ात ना हो, तो उस वक़्त तक वो उसी निज़ाम के या उसके बादशाह या मलिका हुआ करते हैं। तो इस निज़ाम के थे, यानी कि शिंग जो डायनेसिटी के लोग थे इसके ऊपर बेस थे। तो दूसरा हमारे पास द जू एम्पायर रूल द डायनेसिटी बाय द फ्यूडल सिस्टम। फ्यूडल सिस्टम के ऊपर काम करते थे, यानी कि जागीरदाराना निज़ाम के ऊपर सबसे ऊपर बादशाह हुआ करते थे। फिर इसके बाद स्टेप बाय स्टेप उसके मुख्तलिफ लेवल हुआ करते थे, इसके ऊपर बेस थे। नेक्स्ट हमारे पास द किंग वाज द ओनली विद द अथॉरिटी टू मेक लॉ इन द कंट्री। मुल्क के अंदर, यानी कि उस जू और शिंग जो डायनेसिटी के लोग थे, मेनली वो किसके ऊपर बेस थे, बादशाह क्या थे, मेन अथॉरिटी हुआ करते थे उस कंट्री का, यानी कि कानून वगैरह बनाना हो, आप मुख्तलिफ़ किस्म के निज़ाम वगैरह बनाना हो, तो वो सिर्फ बादशाह ही कर सकते थे, बाकी कोई उसके इख्तियारात उनके पास नहीं थे। नेक्स्ट हमारे पास है इन एंशिएंट शिंग एंड जू डायनेसिटीज़ सोसाइटी वाज ऑर्गेनाइज्ड थ्रू सोशल हायरार्की। सोशल हायरार्की के तौर पर काम करते थे, यानी कि मुख्तलिफ तबक़ाती निज़ाम हुआ करते थे, जो कि पिछले लेक्चर्स के अंदर या पिछले चैप्टर के अंदर हमने पढ़ा था मुख्तलिफ सिविलाइजेशन के अंदर। तो बिल्कुल इसी तरह शिंग और जू के अंदर भी और यही निज़ाम राइज थे। तो जिसमें सबसे पहले क्या था जी, एम्पायर था, इसके बाद पैलेस कोर्ट्स और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे। देन हमारे पास आ जाते हैं पीसेंट्स आ जाते हैं, फिर आर्टिसंस आ जाते हैं, मर्चेंट्स आ जाते हैं, स्लेव्स आ जाते हैं। आर्टिसन हो जाते कहते हैं जी हुनरमंद लोग, ठीक है। मर्चेंट्स कहा जाता है ताजिर वगैरह को। और इसमें सबसे इंटरेस्टिंग बात आपको नज़र आ रहा होगा, अगर आपने नोट किया है, तो पीसेंट्स को तीसरे नंबर पर रखा गया। क्यों? क्योंकि चाइनीज़ जो सिविलाइजेशन के लोग थे, वो ज़्यादातर एग्रीकल्चर के ऊपर क्या है उनका इकनॉमी बेस था, तो इस वजह से वहाँ क्या है पीसेंट्स को तीसरे नंबर पर रखा गया। तो ये था जी इसकी गवर्नेंस की कुछ मेन हायरार्किकल निज़ाम, जो कि हमने पढ़ा कि वहाँ क्या है मोनराज सिस्टम है, शाही निज़ाम था, जो कि शिंग जो डायनेसिटी के अंदर, जू डायनेसिटी के अंदर फ्यूडल सिस्टम थे, और साथ में कंट्री के जो बादशाह हुआ करते थे वो सबसे लॉस वगैरह कानून वगैरह बनाने के लिए सिर्फ वही बनाते थे। और साथ में क्या है डेंसिटी क्या है सोशल हायरार्की के ऊपर क्या है बेस थे, जो कि आपको इस चार्ट के थ्रू भी नज़र आ रहा होगा, जिसमें मुख्तलिफ लेवल्स के थ्रू क्या है उन्होंने अपनी जो लोगों को क्या है सबसे ऊपर एम्पायर, फिर इसके बाद गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, देन हमारे पास पीसेंट्स, आर्टिसंस, मर्चेंट्स और स्लेव्स को, गुलामों को सबसे लास्ट में रखा गया है। ये था हमारे पास गवर्नेंस के निज़ाम के तहत। अब इधर आ जाते हैं जो हमारे पास इनकी रिलीजन के ऊपर। किसी भी सल्तनत के अंदर या किसी भी सिविलाइजेशन के अंदर अगर आप देखें, तो वो किसी न किसी अक़ीदे के ऊपर पैरवी करते हैं। तो चाइनीज़ जो डायनेसिटी के या सिविलाइजेशन के लोग थे, वो कौन कौन से रिलीजन के ऊपर, किस रिलीजन के ऊपर काम करते या वो अक़ीदा रखते थे, तो इसके बारे में हम इस रिलीजन वाले टॉपिक के अंदर डिस्कस करेंगे। तो एंशिएंट चाइना people had a wide range of religious beliefs। तो एंशिएंट जो चाइना के लोग थे, वो बहुत सारे बिलीफ सिस्टम के ऊपर वो पैरवी करते थे, जिसके अंदर क्या है दे आर पॉलीथेइस्टिक रिलीजन एंड बिलीव इन स्प्रिट फ्रॉम नेचर, यानी कि फितरत के जो मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर रूहें मौजूद हैं, उनके ऊपर वो उनकी इबादत करते थे, उनकी पूजा करते थे। मेनली वो क्या है बुत परस्त है।
تو اس کے علاوہ شنگ تھاٹ دیٹ ورشپنگ دا اسپرٹس آف دیئر فور فادر، ان کی جو آبا و اجداد کے جو فور فادر کے جو اسپرٹس کے اگر وہ کیا کرتے ہیں پوجا کرتے ہیں، تو پھر اس سے انہیں کیا، ان کا یقین کیا تھا، ان کا عقیدہ یہ تھا would bring blessing، یعنی کہ ان کے اوپر کیا ہے رحمت وغیرہ نازل ہوتی ہے، اینڈ گڈ فارچون ٹو دیئر فیملیز، ان کے جو فیملیز ہیں، ان کے خاندانوں کے اوپر کیا ہے ان کی قسمت بدل سکتی ہے، ان کی قسمت میں اچھے، ان کا لک اچھا ہو جاتی ہے، تو ان کے اوپر وہ یقین کرتے تھے۔ اس کے علاوہ باقی ہمارے پاس کیا ہے، شنگ کے بارے میں ہم نے پڑھا، بالکل اسی طرح زو ڈائنیسٹی کے لوگ بھی اسی طرح کے اسپرٹس کی پوجا کرتے تھے، بالکل اسی طرح۔ تو وہ لوگ کیا ہے سورج کی پوجا کرتے تھے، اس کے علاوہ مختلف قسم کے اینیملس کی پوجا کرتے تھے، تو یعنی کہ ان کو جو پاورفل لگتے تھے ان سب کی وہ پوجا کرتے تھے، یعنی پولی تھیسٹک ریلیجن کہا جاتا ہے ایک سے زیادہ خداؤں کے اوپر، یعنی کہ گوڈ یا گوڈیسز کے اوپر کیا ہے یقین رکھنے والے لوگوں کو کیا ہے پولی تھیسٹک ریلیجن کہا جاتا ہے، جیسے کہ بدھزم ہے یا اس کے ہندوازم ہے، ان سب کے اندر کیا ہے یہی پولی تھیسٹک ریلیجن ان کو مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر اسلام کی بات کریں تو اسلام کیا ہے مونوتھیسٹک کیا ہے سسٹم ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین رکھتے ہیں، تو مگر چائنا کے لوگ اس زمانے میں اس طرح کی ایک سے زیادہ خداؤں پر یقین رکھتے تھے۔ تو نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتے ہیں اکنومی کے بارے میں۔ کسی بھی ڈائنیسٹی یا کسی بھی سویلائزیشن کو اسٹرانگ ہونے کے لیے اس کی معیشت کا مضبوط ہونا ضروری ہے، تو اسی طرح کیا ہے جو شنگ اور زو ڈائنیسٹی کے لوگ تھے وہ کس طرح کے ان کی معیشت تھے، تو اس کے بارے میں ہم نے ادھر کچھ پوائنٹس لکھے ہیں۔ تو ڈیورنگ دا شنگ اینڈ زو ایرا دا امپائرس اکنومی واز مینلی بیسڈ آن ایگریکلچر، تو یہ ان کی جو مینلی بیس کیا تھے ایگریکلچر تھے، یہی وجہ ہے ادھر کیا ہے ہمارے پاس جو ہیرارکیکل نظام ہے اس میں تیسرے نمبر پر ہمیں کیا ہے کسان نظر آتے ہیں، کیونکہ کسان جب تک کھیتی باڑی نہیں کریں گے تو ان کا نظام کیا ہے بہتر طریقے سے چل نہیں سکتا ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے مینلی ان کا ایگریکلچر ان کا اکنومی کا سب سے بڑا کیا ہے مضبوط کیا ہے ذریعہ تھا۔ تو ڈیو ٹو سائڈ آف دی یلو ریور، ان کی کیا ہے وجہ کیا تھی، یلو ریور کے ساتھ ہونے کی وجہ سے انیبل شنگ اینڈ زو پیپل ٹو گرو مور فوڈ، اس کی وجہ سے وہاں کے لوگ کیا ہے زیادہ سے زیادہ خوراک پیدا کر سکتے تھے، اور کیونکہ وہ دریا کے کنارے تھے، دریا کے کنارے ہونے کی وجہ سے ارد گرد لوگوں کو زیادہ سے زیادہ زمین کیا ہے زرخیز ہوا کرتے تھے وہاں کے دریائی علاقوں میں، جیسے کہ ہمارے دریائے سندھ کی جو زرعی علاقے ہیں وہاں بھی بڑے زرخیز زمین ہوا کرتے ہیں، آج کل بھی ہے، تو بالکل اسی طرح یلو ریور کے ارد گرد ہونے کی وجہ سے وہاں فوڈ بڑے پیمانے پر پیدا ہوتی تھی، تو یہی وجہ تھی۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی ویلتھ اینڈ اسکلڈ لیبر ور اویلیبل فار ادر انوویٹیو ورک، دوسرے قسم کے انوویٹیو ورکس وغیرہ کے لیے، یعنی کہ نظام کے لیے کام کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، مختلف بلڈنگ بنانے کے لیے، کینال بنانے کے لیے، یا ہم کہہ سکتے ہیں اس کے علاوہ دوسرے یا ہم کہہ سکتے ہیں اپنے بادشاہوں کے جو مقبرات بنانے کے لیے، ان سب کے لیے بھی ان کے پاس اسکلفل ورکرز اس زمانے بھی ہوا کرتے تھے، تو جس کے اندر ہمارے پاس سچ ایز کیا ہے شنگ کا جو ٹوم ہے ورلڈ اسکلفل ورکرز نے بنائے تھے، اس کے علاوہ ورلڈ سٹیز بھی آپ کو نظر آتے ہیں وہاں کے، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں کیا ہے گرینڈ کینال کے بارے میں ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے وہ آج کل کے دور میں بھی موجود ہے، بیجنگ شہر سے لے کر چائنا کے دور دراز تقریباً 1776 کلومیٹر تک کا فاصلہ ہے، وہاں انہوں نے اس زمانے میں تعمیر کروایا تھا، تو آج بھی موجود ہے، تاکہ اس زمانے کے لوگ کیا کرتے تھے اس کینال کو تعمیر کرنے کی وجہ کیا تھی، کیونکہ وہ ان کے ایگریکلچر کا نظام بہتر بنانے کے لیے انہوں نے اس کینال کو بنایا تھا اس زمانے کے بادشاہوں نے یا ڈائنیسٹی کے جو رولرز نے۔ تو یہ تھا جی ہمارے پاس ریلیجن، اکنومی اینڈ گورننس سسٹم کے بارے میں تفصیل سے ہم نے ڈسکس کرنے کی کوشش کیا، تو اس کے علاوہ ہم نیکسٹ لیکچرز کے اندر پڑھیں گے ان کے شنگ اور زو ڈائنیسٹی کے اندر ہمارے پاس کون کون سے ڈسکوریز ہیں اور انوینشنس ہیں، اور ساتھ میں ان کے ایتھیکل کوڈز کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ والا لیکچر آپ لوگوں کو کافی حد تک ہیلپ فل ثابت ہوگا، تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔